Don't miss a moment of the action. Catch PSL 9 live and exclusive only on A Sports. चले जी नेक्स्ट गलती। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, ये गलती है। ओके मरियम नूर। थोड़ा हाँ अच्छा कभी कभार कुछ गलतियां ऐसी होती हैं कि आपको लगता है कि आपने किसी को पैसे दे दिए तो आपने गलती कर दी, वो लेकर भाग गया। कभी कभार किसी की फेवर भी आपके गले पड़ जाती है और आपकी ये गलती होती है कि आपको हर किसी से ना फेवर लेनी है ना गिफ्ट लेने है। ये मैंने अपनी जिंदगी का रूल बना लिया कि बिला वजह के तोहफे मत लें, क्योंकि उसके रिटर्न में वो आपसे कुछ मांगे। ठीक है, तो मैं ना किसी को पैसे देती हूँ ना किसी से कहती हूँ मुझे आप कुछ दे। अपने जो है वो दे दें। तो ऐसे हुआ ये कि मुझे अपने घर का कोई एक काम करवाना था, तो somebody I know they said कि ये काम आप क्या करेंगी, मैं आपको करवा के हम दे देते हैं तो बड़ा अच्छा आपको। मैंने कहा जितने में हो रहा है, उन्होंने कहा नहीं हम आपको बड़े सस्ते में इतने में करा के देंगे। अपनी मर्जी से खुद ही सर पे वो सवार हो गए, नहीं ये काम ऐसे ऐसे हो जाएगा, कर दिया। और खुद ही जब बोलेंगे कि हम तो इतने में करा देंगे तो उतने ही आपने पैसे बताए, हमने उतने पैसे भी दे दिए। उसके बाद जब वो दे वर एक्सपेक्टिंग कि अब ये स्टार हैं, हमसे दोस्ती करेंगे, हमारे 4 काम करेंगे ये वो, तो मैंने तो ये डील थोड़ी की थी कि मैं आप ये मेरा काम कराएंगे तो मैं ये दे दूंगी या करूंगी या कुछ ऐसा। तो हमने उनसे बात भी नहीं की दोबारा। हमने कहा था काम कराएं, आपने जितने पैसे का वो दे दिए। तो वो बड़े ऑफेंड हो गए कि अच्छा इन्होंने उस टाइम काम करा लिया। और उन्होंने मेरी फैमिली तक इस तरह से बात की, इन्होंने तो देखें ये काम भी करा लिया और ये फलाना धमाका, और उसके बाद ये आप बात भी नहीं कर रही। मतलब तो आप शादीशुदा कोई भी हैं, आप मुझसे बात भी नहीं करी। यार ये क्या बात है, बात भी नहीं करी। मैंने कहा था मैं बात करूंगी। तो वो फेवर जो है आपके सर पे आ जाती है। वो इस पॉइंट तक आ गए कि इतने नहीं, इतने पैसे लगे थे, आप पैसे दें। मैं भी ढीठ हूँ, मैं कहा जितने कहा था ना अब उतने ही मिलेंगे, 1 रुपया ऊपर नहीं देंगे। सो यस, मैंने इससे भी जिंदगी में सीखा, अपना काम अगर आपका महंगा भी हो रहा है ना, आप खुद कर लें। क्योंकि वो जो आपका मेंटल पीस, उसकी वजह से बाद में वो आपको तंग करते हैं ना। देखिए हमने आपको ये काम कराया था, फेवर एक्सपेक्ट करते हैं, फेवर कभी भी ना लें। अपनों से ले लें वो एक अलग बात है, लेकिन रैंडम लोगों से कभी ना लें जो ऐਵੇਂ आपसे दोस्ती करने के चक्कर में आपके पास इंस्टिंक्ट होता है, पता है, एक इंस्टिंक्ट होता है, आपको समझ आ रही होती है कि आपको लग रहा है यार ये फेवर मुझे क्यों कर रहा है। और कोई फेवर ऐसी भी नहीं है, यू आर पेइंग फॉर दैट, लेकिन फिर भी उनको लग रहा है कि हमने सस्ते में काम करा के दिया था, अब आप हमारी बेस्ट फ्रेंड है। क्यों है बेस्ट फ्रेंड, आज से आप मेरी बेस्ट फ्रेंड। हाँ, मैंने आपका सस्ते में काम कराया। ये बड़े अच्छी टिप है, मैं बताऊं लड़कियों के लिए स्पेशली ये बहुत अच्छी टिप है, क्योंकि ना फ्री लंचेस होते ही नहीं है, कभी भी ना करें वो वाली चीज। और आर्टिस्टों के साथ तो ये होता ही है। हाँ, कोई भी पता है खवातीन को, स्पेशली एक्ट्रेस जो खवातीन, उनको बड़ा फूक फूक के चलना पड़ता है, क्योंकि एक वही वाली बात है ना, एक इमेज जो बना दिया जाता है, सो उससे आपको बड़ा एक फाइट करना पड़ता है। बिल्कुल अपनी हर जिंदगी में, हर एक जो जनरल परसेप्शन बना हुआ है ना, उसको खुद ही ब्रेक करना पड़ता है। कि आप हर एक को ऐसा ना समझें कि आपकी फेवर्स हम फौरन ले लेंगे और दे भी देंगे, ऐसा कोई सीन नहीं है। हमारी भी लिमिट्स हैं, हमारी भी इवन जो ब्रांड्स हैं वो आपको बिला वजह की जी हम आपको एक गिफ्ट भेजना चाह रहे हैं, हमें नहीं चाहिए, ना भेजें भाई। आप हमारे साथ बिजनेस करें, आपको प्रमोशन चाहिए आप भेज दें, हमारी ये फीस आप ले लें, पर हमें फ्री के गिफ्ट नहीं चाहिए, मत भेजें। बड़े प्यारे प्यारे लोगों का भी एक्सपीरियंस हुआ है मुझे। ठीक है, लेकिन शाइस्ता जी एट दी एंड वो कुछ ना कुछ मतलब एक्सपेक्ट करते हैं। एट दी एंड मैं कुछ गलत नहीं चाहते, लेकिन लोग ये चाहते हैं कि बस आपकी उनसे दोस्ती हो जाए। भाई हर कोई चाहता है अच्छा ये फेमस है इससे मेरी दोस्ती हो जाए, पर आप हर किसी की दोस्त नहीं हो सकते हैं। और पता है दोस्त आप ऐसे थोड़ी चुन लेते हैं। और क्यों वो होता है एक ताल्लुक हो जाता है, दोस्ती नहीं कर सकते कुछ भी ना ताल्लुक। दोस्त तो बड़े कम होते हैं आपकी जिंदगी में जो आपके साथ चले। नेक्स्ट गलती क्या है? वो जो सुन रहे हैं ना, उनकी अपनी जिंदगी में भी यही चल रहा है, ऐसे ही सीन होगा। मेरे कंधों पर बंदूक रखकर चलाई गई, भाई ये तो बहुत होता है, और बाद में आपको पता लगता है। दिखाओ भाई, बताओ भाई, राबिया सही पहुंचे। और राबिया बाद में पता चलता है कि ये तो हम उल्लू बन गए। और जब आप कर बैठते हैं ना तो आप कहते हैं क्या ये तुम थे या ये तुम थी। अच्छा, मैं यूजुअली बहुत आउटस्पोकन भी हूँ, स्ट्रेट फॉरवर्ड भी हूँ, और मुझे अगर किसी की कोई चीज़ बुरी लगती है ना तो मैं पोलाइटली सही पर वो कन्वे कर देती हूँ कि जी आप सही नहीं कर रहे। कॉन्सिक्वेंसेस का सोचे बगैर कि मेरे करियर पे या मेरे लिए इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। सो नोइंग दैट एंड दैट नेचर ऑफ माइंड, बहुत सारे लोग अपनी भड़ासे और अपनी चीज़ें निकालने के लिए ना मुझे अब तो मैं बहुत चेंज हो गई हूँ उस मामले उसमें सिनेरियो में
کہ آکے کہیں گے کہ اچھا اس نے یہ کیا, اب میں فوراً کہ نہیں ہے تو غلط ہے, یہ تو ایسا تو نہیں ہونا چاہیے, یہ وہ سیٹ پہ لوگوں کو کنفرنٹ کر دیا کہ نہیں یہ, اور پھر وہ اور تم ٹیم بنی اور تم نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو تم اکیلی کھڑی تھی, کوئی بھی نہیں. اور میں نے کہا کہ یہ کیا ہوا, یہ 3-4 دفعہ جب میرے ساتھ ہوا تو مجھے سمجھ میں آیا کہ بھائی یہ تو میرے کندھے پہ بندوق چلائی جا رہی ہے, اپنے بھڑاسے نکالی جا رہی ہے میرے تھرو. اور میں کیونکہ بہت اسٹریٹ فارورڈ انسان ہوں تو میں تو کنفرنٹ کر لوں گی, یار یہ آپ نے غلط کیا ان کے ساتھ, یہ آپ کو نہیں کرنا, یا تم نے ٹائم پہ صحیح نہیں بلایا, یہ ان کی غلطی ہے. اور مڈل مین بلا وجہ کی بنی ہوئی ہوں نا, بلا وجہ کی, کہ نہیں آپ غلط سمجھ رہے ہیں, ان کا مطلب یہ نہیں تھا, یا آپ نے یہ غلط کیا ان کے ساتھ اور یہ ٹھیک ہے اور آپ غلط ہیں, بلا وجہ کی لائر بنی ہوئی ہوں نا بیچ میں. اور وہ یہ بعد میں سمجھ میں آیا کہ اچھا میرا استعمال کیا جا رہا ہے اپنی بات کنوے کرنے. اچھا صرف یہ پروفیشنل لائف میں نہیں ہوتا, اگر آپ گھریلو زندگی دیکھیں تو اگر آپ سب کمبائن فیملی سسٹم میں ہوتے ہیں تو ایک کوئی بھابھی بیچاری دور بن جاتی ہے اس طرح, بالکل, اور سارے اس کے پیچھے لگ کر اچھا تم بولو ساس کو, تم نند کو بولو, بولتی کیوں نہیں, گندی وہی ہوتی ہے باقی, ایک بندہ ہوتا ہے, تم بولتی کیوں نہیں ہو, تم بولو نا, یہ ہمارا سین ہوتا ہے. ہاں تم بول سکتی ہو. نہیں کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو آپ چڑھا دیتے ہیں, اس کے بعد جب وہ کہتے ہیں ہائے اللہ یہ تو ہم اکیلے, ہمارے نیچے سے زمین غائب, اب تو ہوا میں لٹک رہے ہیں. ایگزیکٹلی. سو یہ میرے ساتھ 3-4 دفعہ 2-3 سیٹس پہ ہوا. سو اس کے بعد میں نے سیکھا, اور وہ لوگ میرے اگینسٹ ہو گئے کہ آپ کس خوشی میں اتنا بول رہی ہیں بھائی, ایسا ہی. اور جب یہ ہوا میں نے کہا او یہ آئندہ نہیں کرنا ہے. میرے ساتھ خود بہت ہی دفعہ ہوتا ہے, اور پروڈکشن ہاؤسز کے ساتھ میں ایٹ دی اینڈ پنگے لے لیتی ہوں, بعد میں میرا مسئلہ ہی نہیں ہوتا, دوسروں کا ہوتا ہے. ایگزیکٹلی. اور بہت لوگوں نے مجھے بٹھا کر یہ سمجھایا بھی کہ دیکھو اس کا مسئلہ تھا, وہ بندہ کہاں کا کہاں گیا اور تمہارا نام خراب ہو گیا. پھر میں نے بھی سوچ لیا ہمدردی بھی بات آپ کو اپنے گلے پڑ جاتی ہے. نہیں, اور وہ والی بات ہے نا کہ جو صحیح ہے وہ صحیح ہے, جو غلط ہے وہ ایسا ہے, لیکن وی نیڈ ٹو کنٹرول ourselves. ہاں وی نیڈ ٹو کنٹرول ourselves. ہاں کہ ہر جگہ یہ آپ کو ایڈوکیسی نہیں کرتے, ہم ریفری نہیں کیوں بنے بھائی, کیوں بنے. ایگزیکٹلی. ضرورت ہی نہیں ہے, اپنا قبلہ کریں ہم بس. بالکل بالکل. جی نیکسٹ غلطی, ٹریول ایجنٹ کا دھوکا. بھائی تم تو کھا چکی ہو, تمہیں تو گھما دیا تھا, اس نے گھما ہی دیا تھا. اور تو اب دھوکا مجھے ایسا لگ رہا ہے شائستہ جی. اوکے ہاں یاد آ گیا, ایک دم سے یاد آیا مجھے. پہلے میں سوچ رہی تھی کہ میرے ساتھ کون سے کسی نے دھوکا کیا ہے. وہی ایک بہت بڑا دھوکا تھا. میرے نیفیو تھے, ان کو ویزا لگوانا تھا. خیر ان کا ایک کوئی مسئلہ نہیں تھا, لیکن بس ویزا لگوانا تھا. تو ہمارے ایک ملنے والے ہیں, ان کی یہ ٹریول ایجنٹ تھے, انہوں نے کہا کہ آپ ان سے کروا لیں, یہ تو آپ کو فوراً لگوا دیں گے. بہرحال کیونکہ وہ تھوڑا سا مسئلہ تھا میرے نیفیو کے, اس میں شاید بینک سٹیٹمنٹ کا تھوڑا سا مسئلہ تھا یا کوئی 1-2 ڈاکومنٹس کا تھا, تو انہوں نے ریکمینڈ کیا ہم کہ ہم کر لیں گے. بہرحال ویزا جی لگ جائے گا, کوئی مسئلہ نہیں. پیمنٹ بھی میں نے دی, میرے سے انہوں نے کہا جی ہمیں اتنے لاکھ روپے چاہیے. اوکے. برائے وہ ٹکٹ ملا کے سارا کچھ کر کے آپ کا کام ہو جائے گا. پیسے میرے سے انہوں نے ایڈوانس میں لے لیے. دیکھو نا بے وقوفی کی انتہا ہے کہ آپ کیوں دے رہی ہیں. میں نے ان پہ اعتبار کیا کہ یہ جو انہوں نے ریفرنس کیا تو یہ مجھے دھوکہ بندہ نہیں دے گا. آپ تو کمال ہیں, آپ تو ہماری بہن ہیں, آپ اتنی بڑی آرٹسٹ, تو فلاں کیا بات ہے. سارا کوئی ہمدردیاں بٹور بٹار کے لو جی. اس کے بعد وہ پیسے لے کے غائب ہو گئے, میرا فون بھی نہیں اٹھایا. اللہ. ہاں, اور جنہوں نے یہ ریفر کیا تھا وہ کہتے جی مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا, مجھے تو خود انہوں نے دھوکہ دیا. وہ تو مجھے بعد میں پتہ چلا کہ یہ لوگ صحیح نہیں. ارے یار, میں نے کہا یہ کیا بات ہوئی بھائی پہلے تو بتاؤ. خیر رو کے انہوں نے آدھے پیسے دیے, آدھے کھا گئے. میں کہا لو لگوا لو ویزا. آپ اتنا تنگ آ جاتے, آپ کہتے چلو آدھے تو ملے, جان چھڑائیں. آدھے بھی رو کے, یعنی ایک بندہ فون ہی نہیں اٹھا رہا. انہوں نے مجھے بعد میں پتا چلا کہ ان کا تو یہ بزنس ہے. او مائی گاڈ, پیسے کھانے کا. اور وہ پیسے لے کے خود اپنی سیریں کر رہے ہیں اور جا رہے ہیں. اور وہ تھی خاتون. ہائے اللہ, میں تو بھائی اپنے ٹریول کی چیزیں میں خود کرتی ہوں. خاتون تھی, ویزا سے لے کر ٹکٹ سے لے کے ہوٹل بکنگ سے لے کے کوئی نہیں ہوتا بھی. کرنا بھی بہرحال میرے پاس اتنا تھا نہیں. میں نے کہا, میری سسٹر نے کہا کہ چلو تم کروا دو اس کا نا میرے بیٹے کا. تو اپنا مجھے کیا پتا تھا کہ آگے سے یہ سب کچھ ہو جائے گا. بڑی میں اچھا, یہ آپ ایک نہیں, بہت سارے لوگ جیسے جاتے ہیں بیچارے باقاعدہ. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ٹرپس
लेते हैं हाँ। घूमने जाने के लिए भी, वो अकेले नहीं ट्रैवल कर सकते, और वो लोग भी Tours पैसे लेते हैं, टूर्स लेते हैं, ऐसे ऐसे लोग। नहीं बड़े 2 नंबर हैं जी, हम आपके फैन हैं, आप हमारी बहन हैं, आपको हम जी देखते हैं तो फलां है ये दिल से आया है, है। फुल ड्रामा करके आपसे पैट से बटोर कसमें, और कसम से बकायदा कसमें खाई, कसम खाने वाला तो होता ही झूठा है। और मैंने कहा जाओ भी, जो कसम खाई थी ना जिसके नाम की, अब वही पूछे आपको।